बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। जी मैं हूँ अरसलान और आप देख रहे हैं हमारा अपना यूट्यूब चैनल लॉक माई वर्ड्स। फर्स्ट ऑफ ऑल तो थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए। आज मैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात कर रहा हूँ, समझ नहीं आ रहा कि ये वाक़या मैं आपको किस तरीके से बताऊँ, किस तरीके से आपके सामने बयान करूँ, किस तरह से एक बीवी ने अपने शौहर को कत्ल कर दिया, बहुत ही बेरहमी के साथ कत्ल किया। और इवन कि ये चीज़ नहीं है कि उसका जो शौहर था उसको टॉर्चर करता था, उसको मारता था या किसी और हरासमेंट के हवाले से या फिर उसे किसी और हवाले से उसे टॉर्चर करता था, ऐसा कुछ नहीं था। सिर्फ एक छोटी सी वजह, एक छोटी सी बात जो वजह बनी है, जिस वजह से एक बीवी ने अपने शौहर को कत्ल किया, अपने 5 साल के बच्चे को यतीम कर दिया। 7 साल का जो उनका रिश्ता था, 7 साल तक उनकी शादी चलती है। 5 साल का उनका एक बेटा होता है। और एक छोटी सी बात जिस वाक़ये की वजह से, जिस वजह से उन्होंने उसके और उसके घर वालों ने मिल के अपने जो शौहर था उसने कत्ल किया। जो उसका शौहर था वो बाहर मसलन कि शहरों के अंदर जा के काम करता था, घर के लिए, घर के हालात के हवाले से काम करता था, घर चलाने के लिए। और ये वाक़या स्टार्ट ऐसे होता है कि वो छुट्टियाँ गुजारने के लिए कुछ दिनों के लिए काम से फ्री होकर अपने घर आता है। और घर आने के बाद अपनी वाइफ को खुश करने के लिए उसे बताता है कि चलें आज हम ऐसे करते हैं कि तुम्हारे जो मायका है, तुम्हारे घर है, जो हम वहाँ पे चलते हैं। तो दोनों ने सोचा कि चलें ठीक है। वो दोनों इसी तरीके के साथ अपने वो गांव गए हैं। गांव जाके वो मतलब जिस जगह पे उनका वो जगह थी उस जगह पे वो जाते हैं। और उस जगह पे जाने के बाद जो उसकी बीवी है वो इंस्टाग्राम जो थी वो बहुत ज़्यादा यूज़ करती थी। और उसका जो हस्बैंड था वो इस चीज़ को थोड़ा सा डिसलाइक करता था, इस चीज़ से पसंद नहीं करता था। और लेकिन यही एक बात थी जो कि वो 25 साल वो जो शख्स था जिसकी मौत की वजह बनी, वो बात वो यही थी कि जो उसकी बीवी थी उसको इंस्टाग्राम के ऊपर रील्स बहुत पसंद थी। वो ऑल टाइम बताती रहती थी, ऑल टाइम पोस्ट करती रहती थी। लेकिन जो उसका हस्बैंड था उसने उसे एक बार या एक से ज़्यादा बार उसे रोकने की कोशिश की कि हम कुछ दिन ये छुट्टियां गुजारने की गर्ज से हम यहाँ पे आए हैं, तो कुछ दिन तुम ये रील्स वगैरह ना बनाओ, तुम ये वीडियोस वगैरह अपलोड ना करो। लेकिन जो उसकी बीवी थी तो उसको ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी, क्योंकि जब वो लड़की अपने घर आ चुकी थी, उस वजह से जब देखा कि जो उसकी हस्बैंड ने उसको रोकने की कोशिश की कि तुम ये जो वीडियो है इस तरीके से अभी ये वीडियो आप ना बनाओ, कुछ दिन जब तक मैं हूँ या हम लोग यहाँ पे हैं तो हमारा जो बेटा है हम अच्छे तरीके के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, यहाँ पे गुजारते हैं और उसके बाद हम वापस चले जाएंगे। लेकिन इस टॉपिक के ऊपर आके, इस मौजू की वजह से उन दोनों मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ही एक अच्छे वाली और ज़्यादा लड़ाई हो जाती है। वीडियो के आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल लॉक माई वर्ड्स सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपके तक सबसे पहले पहुंच सके। क्योंकि आप हमारी एज अ फैमिली मेम्बर हैं और आपका कोई भी कमेंट या कोई भी बात अगर आप हमें कमेंट में या हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट के ऊपर हमें बताना चाहते हैं, हमसे कोई वाक़या या कोई बात शेयर करना चाहते हैं, तो ये हमारा नीचे दिया गया फेसबुक और इंस्टाग्राम जो अकाउंट है वो आपके सामने आपको नज़र आ रहा है। इसके ऊपर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह ताला आप हमारी फैमिली के मेंबर हैं तो आपकी बात को ज़रूर देखा जाएगा, ज़रूर मद्देनज़र रखा जाएगा। अभी वापस आते हैं उसी टॉपिक के ऊपर कि जब इंस्टाग्राम की रील थी उसके ऊपर जब उसके हस्बैंड ने उसको रोका तो उस बना के ऊपर दोनों के अंदर बहुत ज़्यादा जो थी वो लड़ाई हो गई, जिसके बाद बीवी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और बीवी ने अपनी फैमिली वालों के साथ सोचा कि इसने मुझे इस तरीके के साथ बोला है तो क्यों ना मैं इसको मार दूं। तो इवन के जो उसके माँ बाप थे, माँ बाप हर मौका पर जब कोई बेटा या बेटी को गलती करते हैं तो उसे सही तरीके से गाइड करते हैं। लेकिन ये ऐसे ज़ालिम और जाहिल वालिदैन थे जिन्होंने अपनी बेटी का साथ दिया और अपनी बेटी को साथ मिला के बहुत ही बेरहमी के साथ वो जो शख्स था, जो उसका हस्बैंड था, जो उसका शौहर था, उसके साथ अपने जो मायके था, ससुराल, उस जगह पे आया हुआ था सिर्फ छुट्टियां गुजारने की गर्ज से। और लेकिन ये उसके बाद उन लोगों ने उसका गला दबा के उसे कत्ल कर दिया। और जो उसका 5 साल का बच्चा था उसे
بھی کس طریقے سے ایک ماں جو تھی اپنے ہی بیٹے کے سامنے اس کے ہی باپ کی قاتل بن گئی، اور جو اس کے مسکن ماں باپ تھے اس لڑکی کے، انہوں نے اس کام میں اس کا بہت زیادہ ساتھ دیا، اور مل کے ان لوگوں نے وہ جو لڑکا تھا اسے مار دیا، صرف اور صرف ایک انسٹاگرام کے اوپر ریل پوسٹ کرنے سے روکنے کی غرض سے اسے کس طریقے سے لوگوں نے مار دیا۔ اور دوسری طرف بتانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہے یہ ہمارے اپنے جو پردیسی ملک ہے انڈیا اس کا ہے، اور کولکتہ کے اندر وہ لڑکا جو تھا وہ کام کرتا تھا، اور چھٹیاں گزارنے کی وجہ سے وہ اتر پنجاب کے ایک نجی سا گاؤں ہے اس کے اندر اپنی بیوی کو لے کر گیا تھا، جس جگہ پہ جا کے اسے اس کے جو بیوی تھی اور اس کے جو گھر والے تھے ماں باپ، ان لوگوں نے مل کے اسے قتل کر دیا۔ اور جب یہ بات دیکھی، کیونکہ وہ جو لڑکا تھا وہ اپنی فیملی والوں کو، اپنے گھر والوں کو یہ بتا کر گیا تھا کہ جیسے ہی مثلا کہ میں آج شام تک سٹے کروں گا اپنی بیوی کو چھوڑ کے، شام تک میں بھی واپس آ جاؤں گا، لیکن جب ان لوگوں نے دیکھا کہ ابھی رات ہو چکی ہے اور اس کے جو گھر والے ہیں یہ محسوس کر رہے تھے کہ ابھی تک اس کا جو نمبر تھا وہ بھی نہیں لگ رہا اور وہ ابھی تک واپس نہیں آیا، تو جو اس کے بھائی تھے یا اس کی فیملی والوں نے ان کے ساتھ رابطہ کرنا سٹارٹ کیا۔ جب رابطہ کرنا سٹارٹ کیا، کیونکہ وہ اس ٹائم تو وہ جو لڑکا تھا وہ مر چکا تھا، لیکن پھر بھی اس کا جو محلے دار تھے یا ان کے ساتھ والے گھر کے تھے، ان لوگوں نے اسے بتایا کہ وہ ان لوگوں نے تمہارا بھائی ہے اسے قتل کر دیا ہے، تو جلد سے جلد تم لوگ یہاں پہنچو۔ تو وہ پوری کی پوری جو فیملی تھی، وہ جو لوگ بھی تھے، وہ وہاں سے نکلے اس جگہ پہ پہنچنے کے لیے۔ جب دیکھا انہوں نے، پہلے تو کوشش یہ کی کہ گلا دبا کے مارنے کے بعد اس کو پھانسی لگا کے یا پنکھے کے ساتھ لٹکا دیا جائے اور یہ لگے کہ اس نے پھانسی کی ہے، لیکن جب ان سے یہ چیز نہ ہو سکی تو ان لوگوں نے اسے باہر کسی سائڈ لگانے کی کوشش میں باہر لے کے نکلے، لیکن جب دیکھا کہ اہل محلہ والوں نے یا وہاں اس علاقے کے لوگوں نے ان کو پکڑنے کی کوشش کی تو یہ اس چیز سے ڈر کے بھاگ نکلے وہاں سے، اور جب بھاگے ہیں تو آگے سے جو وہ لڑکے کی فیملی والے تھے وہ لوگ بھی آ گئے، اور دوسری طرف جو پولیس کے لوگ تھے ان لوگوں نے ان کو اریسٹ کر لیا، ان کو پکڑ لیا۔ اور جب ان سے انکوائری کی گئی تو اس کی بیوی نے خود بتایا کہ کس وجہ کے اوپر ہمارا 7 سال ہمارا شادی کا ایک ریلیشن تھا، ہمارے اندر کوئی ایسی ویسی کسی بھی معاملات میں کسی بھی جگہ پہ کوئی لڑائی نہیں تھی، لیکن صرف ایک ہی ایشو کے اوپر آگے یہ واقعہ ہوا کہ جب اس نے مجھے انسٹاگرام ریلز کے اوپر روکنے کی کوشش کی تو اس ٹائم میں بہت زیادہ غصے میں آ گئی تھی، جس وجہ سے میں نے اپنے شوہر کو اپنے ماں باپ کے ساتھ مل کر قتل کر دیا، اور اپنے بچے کو جو اس کا اپنا بیٹا تھا اس کے باپ کے مثلا کہ جو خون تھا اس کی وہ قاتل خود بن گئی، اور کس طریقے کے ساتھ اس نے اپنے ہی گھر کو اجاڑ لیا۔ اور یہ ویڈیو بنانے کا اور بتانے کا ایک چھوٹا سا مقصد یہی ہے کہ آپ جو بھی کوئی ایپ ہیں یا جس طریقے کی بھی ایپ ہے اسے آپ یوز کرتے ہیں تو اسے آپ ایک ایپ کے طور پہ ہی ایک اپنی لائف کے اندر اسے انٹرفیئر مت دیں، اپنے آپ کو ایک لیول تک رکھیں، ٹھیک ہے، کسی بھی لحاظ سے کسی بھی چیز کو اپنے اوپر کسی بھی لحاظ سے اپنے اوپر حاوی مت کریں، کیونکہ یہ بات سمپل سی یہی ہے کہ اگر آپ کوئی بھی پلیٹ فارم یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر آپ اسی پلیٹ فارم سے آگے بڑھ رہے ہیں یا بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ ٹھیک ہے، آپ کے لیے شاید اچھا اپرچونٹی ہوگی، لیکن اس طریقے سے اس چیز کو لے کے اپنی فیملی کے اندر اسپیشل یا اپنے گھر کے اندر ایسا کوئی انتشار نہ پھیلے، کیونکہ جیسے اس نے بتایا کہ میں اپنے ہسبینڈ سے بھی زیادہ اپنے یہ جو انسٹاگرام ہے یا وہ یوز کر رہی ہے، اٹس مین یوٹیوب ہے، تو اس کے حوالے سے کہتی ہے کہ میں اس چیز کو زیادہ انٹرسٹ دیتی ہوں، ایون کہ اپنے شوہر سے زیادہ میں اس چیز کو انٹرسٹ دیتی تھی اور اس کو امپورٹنس رکھتی تھی۔ تو یہ بات میں آج آپ سے شیئر کر دی ہے، لیکن آپ سے ایک یہی ریکویسٹ ہے کہ اگر اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کے پاس کوئی بھی رائے ہو یا کوئی بھی اگر آپ بات کرنا چاہیں یا شیئر کرنا چاہیں تو وہ آپ ہم تک پہنچا سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کی بات کو ضرور سنا جائے گا۔ اور اگر باقی یہ ہماری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، انشاءاللہ اگر آپ سے ملاقات ہوگی تب نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔